अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई एम योर उर्दू टीचर फ्रॉम द रीडर्स। प्यारे बच्चों, आज के हमारे सबक का उन्वान है नज़्म हम एक हैं। लेक्चर नंबर 1 में हमने नज़्म हम एक है की पढ़ाई की थी, मुश्किल अल्फाज के मानी किए थे और अशार की तशरीह की थी। आइए आज हम नज़्म हम एक है की मश्क हल करते हैं। सबसे पहले खास अल्फाज हैं गगन, गगन आसमान, जांबाज जहाँ पर खेलने वाले, राही मुसाफिर यानी राह के साथी, सांझी सांझी साथी, दारे यानी दरियाओं का बहाव। सवाल नंबर 1, सवालात के मुख्तसर जवाबात दें। शायर ने कौन सी दो चीज़ों को साझा करार दिया है? शायर ने खुशी और गम को साझा करार दिया है। इसका मतलब ये है कि तमाम पाकिस्तानी एक दूसरे के दुख सुख, रंज खुशी, तकलीफ, आसाइश और तंगी और राहत में शरीक है। खुशी के इजहार का वक्त हो या तकलीफ में, गमगुसारी का आलम, तमाम अहले वतन हर मौका पर एक दूसरे के साथ शामिल हैं। हमारा अगला सवाल है बनमुट्ठी से शायर की क्या मुराद है? बनमुट्ठी से शायर की मुराद है अहले वतन का आपस में मुत्तहिद होकर रहना। जिस तरह 5 उंगलियां बंद करने से मुट्ठी बनती है, इसी तरह चारों सूबों वफाक और फाटा के मिलने से पाक वतन पाकिस्तान बनता है। हमारा अगला सवाल है पाक वतन की इज्जत कितनी प्यारी है? पाक वतन की इज्जत जान से ज़्यादा प्यारी है, यानी कौमी अजमत के लिए हम जान की बाजी लगाने से भी दरेग नहीं करेंगे। अगला सवाल है मुनासिब अल्फाज लगाकर मिसरे मुकम्मल करें। अपनी आन पे मिटने वाले हम जांबाज सिपाही, इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। पाक वतन की इज्जत हमको अपनी जान से प्यारी, बनमुट्ठी की सूरत बाहम एक हैं, हम एक हैं। सांझी अपनी खुशियाँ और गम एक हैं, हम एक हैं। हमारा अगला सवाल है नज़म को सामने रखते हुए दुरुस्त जवाब की निशानदही टिक से करें। हम किसके साए तले एक है? परचम। हमारा दुरुस्त ऑप्शन है परचम। हम सब किसके मुसाफिर हैं? एक ही कश्ती के। हमारा दुरुस्त ऑप्शन है एक ही कश्ती के। जांबाज सिपाही किस पर मिटने वाले हैं? अपनी आन पर। हमारा दुरुस्त ऑप्शन है अपनी आन पर। किसकी इज्जत हमें अपनी जान से ज्यादा प्यारी है? वतन की। हमारा दुरुस्त ऑप्शन है वतन की। फूल और शबनम किस जगह एक है? वतन में। हमारा दुरुस्त ऑप्शन है वतन में। हमारा अगला सवाल है एक ही कश्ती के हैं मुसाफिर, एक ही मंजिल के राही, अपनी आन पे मिटने वाले हम जांबाज सिपाही। इस शेर में एक ही कश्ती के मुसाफिर, एक मंजिल के राही और जांबाज सिपाही से क्या मुराद है? इस शेर में एक कश्ती के मुसाफिर से मुराद है एक ही रास्ते पर जाने वाले सवार, एक ही मंजिल के राही, एक ही मुकाम या मरहले पर पहुंचने वाले मुसाफिर, और जांबाज सिपाही से मुराद है वतन के लिए जान कुर्बान कर देने वाली फौज। हमारा अगला सवाल है दर्ज झेल अल्फाज के मुतरादिफ लिखें। परचम, झंडा, सांझी, मुश्तरका, चमन, गुलशन, गगन, आसमान, राही, मुसाफिर, जांबाज, बहादुर, आन, शान, इज्जत। हमारा अगला सवाल है दर्ज झेल अल्फाज के मुतजाद लिखें। खुशी, गमी, फूल, कांटे, पाक, नापाक, इज्जत, जिल्लत, तले, ऊपर, साया, धूप। दर्ज झेल अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ एराब से वाज़े करें। सबसे पहला लफ्ज़ है हमारे पास जांबाज। इज्जत, मंजिल, सिपाही, चमन। हमारा अगला सवाल है कॉलम अलिफ और कॉलम बे के मुतल्लिक़ा अल्फाज को आपस में मिलाएं, यानी हम कॉलम अलिफ के अल्फाज को कॉलम बे के अल्फाज से मिलाएंगे। जैसे परचम, झंडा, सांझी, मुश्तरका, चमन, फूल, मंजिल, मुसाफिर, समंदर, दरिया।
ہمارا اگلا سوال ہے، ایسا مصرع جو نظم کے ہر بند کے آخر پر دہرایا جائے اسے ٹیپ مصرع کہتے ہیں۔ اس نظم میں کون سا مصرع ٹیپ کا مصرع ہے؟ یعنی وہ مصرع جو نظم کے میں خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے نظم کے بند کے آخر میں بار بار دہرایا جاتا ہے، وہ اس نظم کا ٹیپ مصرع کہلاتا ہے۔ جیسے اس نظم کا ٹیپ مصرع ہے، اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ ہمارا اگلا سوال، ایسی نظم جس میں ملک و قوم کے ساتھ محبت کا اظہار ہو اسے قومی نظم کہا جاتا ہے۔ اس نظم میں پاکستان کے سب سے ہلالی پرچم کی عزت کا ذکر کرتے ہوئے اس کے سائے میں قومی اتحاد اور اتفاق کا جذبہ ابھارا گیا ہے۔ قومی پرچم کی عظمت کے موضوع پر 10 سطریں تحریر کریں۔ قومی پرچم عظمت اور سربلندی کی علامت ہے، مسلم قومیت کی عظمت کا محور ہے، اہل وطن کی سربلندی اور شان و شوکت کا مرکز ہے۔ سب سے ہلالی پرچم پر چاند ستارہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کا مظہر ہے۔ یہ پرچم ہماری آن اور شان کی علامت ہے۔ اس پرچم کی سربلندی انصاف کی سربلندی کا نام ہے۔ اس پرچم کے حامل لوگ دین اسلام کو ماننے والے مسلمان ہیں۔ یہ پرچم ایمان، اسلام، یقین اور اتحاد کا مظہر ہے۔ یہ ایمان اور انصاف کے علمبرداروں کا نشان ہے۔ جب تک دنیا رہے گی ہمارے پاک وطن پاکستان کا پرچم ہمیشہ سربلند رہے گا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ دارے، تمام دریاؤں کے دارے سمندر میں جا گرتے ہیں۔ چمن، ہمارا وطن ایک چمن کی طرح ہے۔ شبنم، شبنم صبح کے وقت پھولوں پر شبنم کے قطرے موتیوں کی مانند دکھائی دیتے ہیں۔ آن، پاکستانی اپنے وطن کی آن پر جان قربان کر دیتے ہیں۔ اسماء کی تذکیر و تانیث، یعنی جو اسم استعمال ہوتے ہیں فکروں میں ان کی مذکر اور مؤنث کے حوالے سے پہچان۔ کسی شخص، جگہ یا چیز کا نام اسم کہلاتا ہے۔ جنس کے لحاظ سے اسم کی 2 اقسام ہیں، مذکر اور مؤنث۔ اس لیے جملہ بناتے وقت اس امر کا خیال رکھنا چاہیے کہ اسم مذکر ہوں اور اس کے ساتھ فعل بھی مذکر استعمال ہو۔ جو اسم مؤنث ہوں ان کا فعل یا ان کے ساتھ جو فعل استعمال کیا گیا ہو مؤنث ہوگا۔ جیسے میں نے اخبار پڑھا، یعنی یہ نہیں ہوگا کہ میں نے اخبار پڑھی، درست یہی ہوگا کہ میں نے اخبار پڑھا۔ ہم نے روٹی کھائی، درست یہ ہوگا کہ ہم نے روٹی کھائی۔ پہلے جملے میں اخبار مذکر اسم ہے، اس لیے اس کا فعل بھی مذکر آیا ہے، جبکہ دوسرے جملے میں روٹی مؤنث اسم ہے، اس لیے اس کا فعل بھی مؤنث آیا ہے۔ اب اخبار پڑھی یا روٹی کھایا لکھا جائے تو قاعدے کی روح سے غلط ہوگا۔ مندرجہ ذیل جملوں کو درست کریں۔ یہ کس کی قلم ہے؟ یہ غلط جملہ ہے۔ یہ کس کا قلم ہے؟ اسلم نے نئی قمیص پہنی، اسلم نے نیا قمیص پہنا۔ ہم نے ہاکی کھیلی، ہم نے ہاکی کھیلا۔ یہ میز کس نے بنایا؟ یہ میز کس نے بنائی؟ تو پیارے بچوں، ہماری مشق مکمل ہوئی۔ آپ نے نظم کی مکمل مشق یاد کرنی ہے اور تمام مشقی سوالات کے جوابات جوابی کاپی پر لکھنے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔